जय श्री राम। कैसे हैं आप सभी। तो गाइस आज की वीडियो का टाइटल है वार्निंग फ्रॉम द कुरान, हेल फायर इज क्लोजर देन यू थिंक। तो कमाल का वीडियो होने वाला है, लंबा वीडियो होने वाला है, तो जुड़ जाइए मेरे साथ और वीडियो को पूरा देखना, फिर कोई कमेंट करना। तो अभी हम जो है देखते हैं वीडियो को। ये फतवा एडवेंचर्स के चैनल का वीडियो होने वाला है, तो सब्सक्राइब करना इनके चैनल को, साथ में मुझे भी प्यार दिखाएं और सब्सक्राइब करें। कंटेंट अब रोज़ आने वाला है। तो आइए हम बिना देरी के शुरू करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। अफसोस बाएं हाथ वाले क्या ही अजाब में होंगे, यानी दोज़ख की लपट और खौलते हुए पानी में, और सिया धुएं के साए में जो न ठंडा होगा और न खुशनुमा। ये लोग इससे पहले ऐश में पड़े हुए थे और बड़े गुनाह यानी कुफ्र पर अड़े हुए थे, और कहा करते थे कि भला जब हम मर गए और मिट्टी हो गए और हड्डियां ही हड्डियां हो गए तो क्या हमें फिर उठना होगा, और क्या हमारे अगले बाप दादा को भी? कह दो कि बेशक पहले और बाद वाले सब एक रोजे मुकर्रर के वक्त पर जमा किए जाएंगे। फिर तुम्हें झुटलाने वाले गुमराह हो थूहर के दरख्त से खाओगे, फिर उसी से पेट भरोगे, फिर उस पर खौलता हुआ पानी पियोगे, फिर पियोगे भी इस तरह जैसे प्यासे ऊंट पीते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वअस्हाबुल यमीन। अब आ जाए जी जनाब आम जो जन्नती हैं। हमें तो ये भी मिल जाए तो बहुत है, वैसे कोशिश तो ऊपर दर्जे की करनी चाहिए। आम जन्नती भी मा अस्हाबुल यमीन। क्या कहने हैं उन जन्नतियों के भी? फी सिदरी मखदूद। वो ऐसे बेरियों के पास होंगे जो बेखार होंगी, यानी ऐसी बेरियों के दरख्त उनको मिलेंगे जिन बेरों, अब ये दुनिया वाले बेर ना आप समझिएगा, वो तो जन्नत के बेर हैं जिनमें कोई कांटे नहीं होंगे। वतलहिम मंदूद, और केलों के गुच्छे, वज़िल्लिम ममदूद, और लंबे लंबे सायों वाले दरख्त। वो मैंने बताया, बुखारी में हदीस है कि जन्नत में एक दरख्त का साया भी इतना है कि 100 साल तक घोड़सवार घोड़ा दौड़ाता रहे, साये से बाहर नहीं निकल सकता। ये आप सारी डिटेल्स मिशकातुल मसाबी की 3री जिल्द में जन्नत वाले चैप्टर में पढ़ लें। और अगर किसी के पास सही मुस्लिम है ना, तो मुस्लिम शरीफ में जो जन्नत का चैप्टर है वो और किसी हदीस की किताब में नहीं है। जन्नत और उसकी नेमतों का बयान आखिरी जिल्द के अंदर। वमाइ मस्कूब, और पानी की आबशार होंगे। वफाकिहतिन कसीरा, और फलों की बहुतात होगी। ला मक़तूअतिन वला ममनूआ, वो फल ना तो खत्म होंगे और ना ही वहां पे उनको खाने से रोका जाएगा कि सारे ए रहन दो, ये हाले कच्चे ने, नहीं, उसी टाइम पक जाएंगे और कोई ममानियत नहीं, जो मर्जी खाएं, जितना मर्जी खाएं। वफुरशिम मरफूआ, और वो भी होंगे ऊंचे ऊंचे बिस्तरों पर, पलंगों पर। इन्ना अंशअनाहुन्ना इंशाआ, हमने पैदा किया है उनके लिए ऐसी बीवियां जिनको हमने हैरत अंगेज तौर पर जवान किया है। फजअलनाहुन्ना अबकारा, और उनको कंवारियां बनाया है। वो कंवारी औरतें सिर्फ उन्हीं मर्दों के लिए होंगी जो जन्नती होंगे। उरुबन अतराबा, और वो प्यार करने वाली होंगी और उनकी हम उम्र होंगी। यानी ये नहीं है कि वो कमोडिटी होगी, ना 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 सर। आप जन्नत की हूर में जो अट्रैक्शन फील कर रहे हैं, इससे ज्यादा उस हूर को आपके अंदर अट्रैक्शन हो। कोई जबरदस्ती वाला मामला नहीं होगा। वो जन्नती हूर आप में भी उससे ज्यादा अट्रैक्शन फील कर रही होगी जितनी आप उसके अंदर। तो वो अपने शौहर से प्यार करने वाली होंगी। ली अस्हाबिल यमीन, ये होगी दाने हाथ वालों के लिए, अहले जन्नत के लिए। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व सुल्लतुम मिनल आखिरीन, और ये वाले जन्नती तो बहुत से होंगे जो गुजर चुके उनमें से भी, और आने वाले जो क़यामत तक लोग हैं उनमें भी बहुत से लोग होंगे जो अहले जन्नत। वो तो सर बुखारी मुस्लिम में आता है कि जन्नतियों का निस्फ मेरी उम्मत से है, आपसे सुनने फरमाया। और इब्न माजा की हदीस है, तिरमिज़ी में भी, कि जन्नत की 120 में से 80 सफ़े मेरी उम्मत की हैं। सबसे ज्यादा ये उम्मत जन्नत में जाएगी, और इस कुरान के मौजज़े की वजह से। वो बुखारी मुस्लिम में हदीस है, अल्लाह ताला ने हर नबी को कोई ना कोई यानी मौजज़ा दिया था, और उस मौजज़े की वजह से लोग उस पर ईमान लाते थे। और मुझे अल्लाह ने वही का मौजज़ा दिया है। मैं उम्मीद करता हूँ क़यामत वाले दिन सबसे ज्यादा फॉलोअर मेरे होंगे, क्योंकि मेरा मौजज़ा सबसे बड़ा है, कुरान वही का मौजज़ा। अल्लाहु अकबर। व अस्हाबु शिमाल मा अस्हाबु शिमाल। अब आ जाए जनाब 30 नंबर पे दोस्तियों का जिक्र, और दोज़ख वाले, और क्या हाल होगा उन दोस्तियों का।
फी समूम व हमीम, वो बदनसीब झुलसती हुई लू और खोलते हुए पानी में होंगे। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार। अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फअहयिहि अलल इस्लाम व मन तवफ़्फ़ैतहु मिन्ना फतवफ़्फ़हु अलल ईमान, आमीन। वज़िल्लिम मिन यहमूम, और उन पे भी साया होगा लेकिन स्याह धुएं का, ला बारिदिन वला करीम, और वो धुआं ऐसा होगा कि ना तो ठंडा होगा और ना ही उनको आराम पहुंचाएगा। इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुतरफ़ीन, ये लोग वो थे जो दुनिया में तो बड़े खुशहाल थे। वकानू युस्सिर्रून अलल हिन्सिल अज़ीम, और बड़े बड़े गुनाह पर इसरार किया करते थे, बड़ी ढटाई के साथ उन्होंने अपनी मर्जी की जिंदगी गुजारी। मैं अक्सर एक जुमला बोलता हूँ ना, जो दुनिया अपनी मर्जी की गुजारेगा, आखिरत अल्लाह की मर्जी की गुजारेगा, और जो दुनिया अल्लाह की मर्जी की गुजारेगा, वो आखिरत अपनी मर्जी की गुजारेगा। इसमें मेरा मसला नंबर 120 देख लें, अहले ईमान की 12 सिफात, जन्नत के हवाले से, दोज़ख के हवाले से, और एक अहले ईमान के अंदर कौन सी क्वालिटीज़ होनी चाहिए अहले ईमान के अंदर कि वो जन्नत में पहुंचने में कामयाब हो जाए। आज मैं उस डिटेल में नहीं जाऊंगा ताकि ये सूरत में मुकम्मल करने में कामयाब हो जाऊं। वकानु यक़ूलूना अइज़ा मितना वकुन्ना तुराबन वइज़ामन अइन्ना लमबऊसून, और इनका ये हाल था कि ये कहा करते थे जब हम मर के मिट्टी हो जाएंगे, हड्डियां बन जाएंगे, क्या दोबारा से जिंदा होंगे। एक तो है ना सराहतन आखिरत का इनकार करना, एक ये है कि अमाल से ऐसे लग रहा हो, जिस तरह हमारे अक्सर मुसलमान ऐसे ही अमाल कर रहे हैं कि गोया उन्होंने मरना नहीं, इसलिए जब किसी को आर दिलानी होती है कहते हैं यार तू मरना नहीं, तू कब्र नहीं जाना, तू अमल तो इस तरह ही कर रहा है कि तुझे मर के अल्लाह के पास पेश नहीं होना। तो चाहे कोई आखिरत को मानता हो या ना मानता हो, अगर वो करतूत ऐसे कर रहा है ना कि गोया कि वो आखिरत को नहीं मान रहा, वो इसमें शामिल है। ये ना समझिएगा कि ये हिंदू सिख ईसाइयों के बारे में। अब आबाउनल अव्वलून, क्या हमारे बाप दादा को भी जिंदा किया जाएगा। कुल इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन, फरमा दीजिए बेशक तुम्हारे अगले और पिछले सब के सब लोग जिंदा किए जाएंगे। लमजमूऊन, सबको जमा किया जाएगा क़यामत के दिन। इला बीक़ात यौमिन मालूम, उस मुकर्रर वक्त पर जिसका इल्म अल्लाह के साथ खास है। सुम्मा इन्नकुम अय्युहद्दाल्लूनल मुकज़्ज़िबून, फिर ए गुमराहो, ए झुटलाने वालों, लआकिलूना मिन शजरिन मिन ज़क्कूम, तुम्हें हुक्मन खिलाया जाएगा उस ज़क्कूम के कड़वे दरख्त से। फमालियूना मिनहल बुतून, पास तुम भरोगे मजबूरन अपने पेटों को भूख की वजह से, और उसके बाद प्यास लगेगी। फशारिबूना अलैहि मिनल हमीम, तो तुम्हें खोलता हुआ पानी दिया जाएगा। अच्छा, अब इंसान को पता तो होगा ये गर्म पानी है, ये तो पीते ही मैं जल जाऊंगा, लेकिन प्यास का गलबा इतना होगा कि मजबूरन वो गर्म भी पिएगा, और उसकी खाल चेहरे की लटक के कुरान पाक में आता है, बर्तन में गिर जाएगी, आंतड़ियां जल जाएंगी। वलियाउज़ु बिल्लाह, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, आमीन। फशारिबून शुरबल हीम, और तुम ऐसे पियोगे जैसे प्यास का मारा हुआ ऊंट पीता है। आपको पता है ऊंट 1 महीने तक बगैर पानी पिए जिंदा रह सकता है, वो पानी स्टोर कर लेता है, उबलता हुआ पानी। तो लोग पुराने जमाने में रेगिस्तान का सफर करते थे, ऊंट जैसा तो सर कोई जानवर ही नहीं है, ये एक यूनिक जानवर अल्लाह ने बनाया जो 1 महीने तक चलता है बगैर पानी के। ऊंट के अलावा किसी जानवर पे आप रेगिस्तान में सफर नहीं कर सकते, वो पानी स्टोर कर लेता है। फिर जब वो यानी ज़ाहिर रेगिस्तान तो आपको उस जमाने में जब सफर करते थे तो पानी तो बड़ी देर के बाद आता था, तो फिर जब वो प्यासा ऊंट 1 महीने का प्यासा ऊंट जैसे पानी पीता है, तो अल्लाह ने वो मिसाल बयान की है। ये तो सर जिसको ऊंट का पता है और जो अरब के लोग हैं वो समझ सकते हैं कि ये इस तरह वो मजबूरन गर्म पानी पिएंगे दोस्त की। हाज़ा नुज़ुलुहुम यौमुद्दीन, ये उनकी मेहमान नवाजी होगी क़यामत के दिन। ये अल्लाह ताला तंज़न बात कर रहा है, टॉन्ट के तौर पे। अल्लाह अकबर। ये तो है। नहनु खलकनाकुम फलौला तसद्दिकून, ऐ इंसान गौर कर, हमने तुझे पैदा किया था तो तू क़यामत का मुनकिर हो गया। अफराइतुम मा तुमनून, सर ये अब वो दलाइल हैं जो मैंने हु क्रिएटेड गॉड वाले लेक्चर में कवर किए थे। अल्लाह की कुदरत की निशानियां जो इस अंदाज में आई हैं, जो पूरे कुरान में ऐसे नहीं आई। अल्लाह ताला अपनी एग्जिस्टेंस के ऊपर दलाइल दे रहा है कि ऐ इंसान मैंने तुझे पैदा किया, तू अपनी मर्जी से तो पैदा नहीं हुआ था, तूने क़यामत के दिन का ही मुनकिर हो गया कि मैं जिसने तुझे पहली दफा पैदा किया कि मैं तुझे दोबारा नहीं जिंदा कर सकूंगा। तो अब सुन, नहनु खलकनाकुम फलौला तसद्दिकून, हमने तुझे पैदा किया था और तू क़यामत का मुनकिर हो गया, तस्दीक क्यों नहीं करता क़यामत के दिन की। अफराइतुम मा तुमनून, बताओ जो तुम मनी का कतरा टपकाते हो। अअंतुम तख्लुकूनहु अम नहनुल खालिकून, उस कतरे को इंसान बनाकर हम पैदा करते हैं या तुम पैदा करते हो। किसी बाप को तो पता नहीं होता। बल अंत या रब,
بلکہ اے رب تو ہی کرتا ہے. نحن قدرنا بینکم الموت وما نحن بمسبوقین، ہم نے ہی مقرر کی ہے تمہارے درمیان موت اور ہم عاجز نہیں ہیں کہ تمہاری جگہ کسی اور کو لے آئیں. علی ان نبدل امثالکم، تمہاری مثل. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اس کی کئی ایک تشریحات کی گئی ہیں، میں آسان فہم سمجھا دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم حائل ہیں، موت کو ہم نے جو ہے وہ تمہارے درمیان ایک وقفہ بنا دیا. یعنی ایک تم نے دنیا کی زندگی گزاری، اس کے بعد ایک موت کا وقفہ اور پھر آخرت کی زندگی. یہ ہم ہی سب کچھ لے کے چل رہے ہیں. اللہ کانسٹنٹ ہے، ہم بدل رہے ہیں. ہماری سوچ، ہماری روح نہیں بدلی لیکن ہمارا جسم بدل رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمارا جو اس کے اوپر قادر ہے وہ یہ بھی کر سکتا ہے تمہاری نافرمانیوں کے سبب تمہیں تباہ و برباد کر کے کوئی نئی مخلوق آباد کرتے ہیں. آنی چاہیے. اگر اس کا مقصد یہی ہو کہ زبردستی تمہیں جو ہے وہ تباہ کرنا ہے تو اس کے لیے کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے گا، انسان کا شعور تو اسی طریقے سے پیرلل میں ساتھ چلتا ہے. یعنی ہم جب اپنی بچپن کی بات کرتے ہیں کہ جی میں بچپن میں فلاں جگہ گیا، جب آپ بچپن میں کوئی کام کر رہے تھے کیا آپ کی شکل، چہرہ، جسم یہی تھا؟ وہ تو ہر لمحے نئے خلیے پیدا ہو رہے ہیں. بچپن کچھ اور تھا، جوانی اور بڑھاپا اور. آپ تصویریں سامنے رکھ کے دیکھیں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ جی کیا سے کیا انسان بن جاتا ہے. دنیا میں بھی آپ کا جسم بدلتا رہتا ہے لیکن شعور تو کانسٹنٹ ہی رہتا ہے نا. اس طرح مرنے کے بعد ہمیں نیا جسم دیا جائے گا، شعور یہی چل رہا ہوگا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. جنت میں ایک اور جسم دیا جائے گا لیکن وہ ہم ہی ہوں گے. اور اب اس دنیا کی زندگی گزارنے کے بعد، موت کے بعد جو آخرت کی جتنی زندگی ہے نا، وہ سب کی سب ہمیں اسی طریقے سے یاد رہے گی. جو میں نے پچھلی دفعہ بتایا کہ اصحاب الاعراف کا میں نے ذکر کیا تھا کہ دنیا میں سب لوگ جان رہے. جس طرح ابھی اگر میں کہوں کہ میری شیر خارگی کی عمر جب میں 1 سال کا تھا تو اس وقت میں کیا کرتا تھا مجھے نہیں یاد، لیکن جیسے میں شعور کی عمر کو پہنچا یعنی میٹرک کی عمر کو، تو اس وقت کے واقعات مجھے یاد ہیں. پھر اب یہ یعنی 40 پلس ایج ہوئی، اب کے واقعات یاد ہیں. تو مرنے کے بعد بھی انسان کو یہ والی زندگی یاد رہے گی. ابھی تو ہمیں اپنے بچپن کی زندگی یاد نہیں، اب شعور ہمارا سٹارٹ ہو چکا ہے. تو یہ موت ایک وقفہ ہے، اس کے بعد نیا شعور شروع ہو جائے گا. علی ان نبدل امثالکم وننشئکم فیما لا تعلمون، اگر ہم چاہیں تو تمہیں تباہ و برباد کر دیں اور تم کو کسی ایسی صورت میں پیدا کر دیں جس کو تم نہیں جانتے ہو. یعنی کتا بنا سکتے ہیں تمہیں، خنزیر بنا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ تو کچھ بھی کرنے پہ قادر ہے. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ، تمہیں اچھی طرح علم ہے اپنی پہلی پیدائش کا، تو تم غور و فکر کیوں نہیں کرتے ہو، نصیحت کیوں نہیں حاصل کرتے؟ جس رب نے تمہیں ایک بے قدر منی کے قطرے سے اتنا بڑا انسان بنا دیا، وہ تمہیں گلے سڑے ہوئے اس راکھ میں سے دوبارہ زندہ کر کے مکمل انسان نہیں بنا سکتا؟ افرأیتم ما تحرثون، بھلا تم نے کبھی غور کیا کہ جو تم کھیتی بوتے ہو، انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، کیا اس دانے کو اگا کے تم بڑا کرتے ہو یا ہم کرتے ہیں؟ ہائے ہائے سر، ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے. کسان تو بکھیر کے چلا جاتا ہے اور وہ ایسے اوپر سے ہی وہ پھینک رہے ہوتے ہیں بیج. اگر ایک ایک بیج کو اندر کرنا پڑ جائے تو لگ پتہ جائے. ایک بے قدر بیج جو ہے وہ 6 ارب گنا بڑا درخت بن جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کون نکال رہا ہے اسے؟ لو نشاء لجعلناہ حطاما فظلتم تفکہون، اگر ہم چاہیں تو ساری کھیتی کو چورا چورا ہی بنا دیں اور تم کفے افسوس ہی کرتے رہو. یعنی تم بو کے گئے ہو، پانی بھی ڈالا ہے، کچھ نکلے ہی نہ، گارے سارے کا سارا چورا ہی اس میں سے نکلے. تم کیا کر سکتے ہو؟ خدا کا کچھ بگاڑ سکتے ہو؟ انا لمغرمون، اور پھر تم کو ہائے ہم تو قرضوں کے بوجھ تلے دب گئے. یعنی اتنی محنت کی تھی، آؤٹ پٹ زیرو. بل نحن محرومون، بلکہ ہم تو بڑے بد نصیب رہ گئے. افرأیتم الماء الذی تشربون، کیا تم نے غور کیا یہ جو پانی تم پیتے ہو، انتم انزلتموہ من المزن ام نحن المنزلون، کیا تم نے اسے بادلوں سے اتارا ہے یا ہم اتارنے والے ہیں؟ سر صرف پانی ختم ہو جائے نا تو دنیا سے ساری زندگی ختم ہو جائے، اور کچھ ختم کرنے کی ضرورت ہی نہیں. لو نشاء جعلناہ اجاجا، اگر ہم چاہیں تو پانی کو ختم کرنا تو دور کی بات ہے نا، اگر چھوٹا سا کام کر دیں کہ اس پانی کو ہم کھاری بنا دیں، سخت کڑوا نمکین، تو پھر بھی تمہارے قابل تو نہیں رہے گا. سمندر کا پانی آپ پی نہیں سکتے، عام بندوں کو نہیں پتا. ادھر نا سمندر میں جو کشتیوں میں بےچارے تو وہ کئی پیاس سے ہی مر جاتے ہیں، تو لوگ وہ مجھے اگلے دن بچہ ہی پوچھ رہا تھا کہ بابا پانی کیوں نہیں سمندر کا پی لیتے؟ میں نے کہا سمندر کا پانی پی کے تو موت واقع ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ تو نمکین ہوتا ہے، وہ تو کاٹ دیتا ہے ہر چیز کو. پینے والا پانی تو نہیں ہوتا، الا یہ کہ اس کو ٹریٹمنٹ پلانٹ سے گزارا جائے.
تو اللہ فرماتا ہے کہ اگر ہم اس کو نمکین بنا دیں تو وہ تمہارا پانی بھی کام کا نہ رہے. فلولا تشکرون, تو تم شکر کیوں نہیں ادا کرتے. افرأیتم النار التی تورون, کیا تم نے غور کیا جو آگ تم سلگھاتے ہو. انتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون, کیا اس کے درخت کو تم نے پیدا کیا ہے یا ہم اسے پیدا کرنے والے ہیں. سر اس درخت کے اندر جو اللہ نے آگ رکھ دی ہے, ایک تو خاص عرب کے علاقے میں درخت پایا جاتا ہے نا جس کے پتوں کو رگڑے تو اس میں سے آگ نکلتی ہے. ہر درخت کے اندر پوٹینشلی آگ موجود ہے. آپ دیکھیں جو آئنسٹائن کی ایکویشن ہے E=mc², کہ انرجی اور ماس ایک دوسرے میں کنورٹ ہو سکتے ہیں. ابھی تک سائنس صرف یا ہم فزیکل فینومینا سے میس کو انرجی میں کنورٹ کر سکیں, انرجی کبھی میس میں نہیں کنورٹ ہوئی. ایسا کبھی نہیں ہوا کہ آپ لکڑی جلائیں اور اس میں سے آگ نکلے, وہ ہیٹ, اس آگ سے دوبارہ لکڑی بنی ہے کبھی. لیکن سائنس کہتی ہے یہ پاسبل ہے, یہ ریورسیبل ہے, اور اللہ تعالیٰ نے پاسبل کیا ہوا. سر روزانہ جو ہے وہ جناب ملینز آف ٹن لکڑی بن رہی ہے سورج کی روشنی سے. دیکھیں نا, اس روشنی سے ہی پتے جو ہیں وہ اپنی خوراک تیار کرتے ہیں اور ایک بیج بوتے ہیں اور اتنی بڑی لکڑی بن جاتی ہے. تو اللہ تمہارا یہ لکڑی تم نے پیدا کی, ہم نے. اس پہ آپ مسئلہ 83B میرا دیکھیں, اس میں نے بڑی ڈیٹیل سے اس کو انہی آیات کو کور کیا تھا. آج میں صرف سرسری کور کر رہا ہوں. نحن جعلناها تذکرۃ ومتاعا للمقوین, ہم نے بنا دیا ہے اس کو نصیحت اور فائدہ مند مسافروں کے لیے. یعنی ان درختوں کے اندر یہ نصیحت ہے کہ یہ کسی کے بنانے سے بنے ہیں, مسافروں کے لیے فائدہ مند ہے کہ وہ اس کی چھاؤں کے اندر بیٹھتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ اگر یہ آگ دنیا سے ختم ہو جائے تو آپ کوئی چیز پکا کے کھا نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ نے کتنی بڑی نعمت رکھی ہے, آگ زحمت بھی ہے اور نعمت بھی ہے. فسبح بسم ربک العظیم, سبحان ربی العظیم, سبحان ربی العظیم. تو گائز یہ تھا ویڈیو, کیسا لگا آپ کو بتانا کمنٹ سیکشن میں. اور بہت ہی پیارا ویڈیو تھا, اس میں کافی کچھ چیزیں کور کریں اور جو ہے کہ نالجبل ویڈیو تھا اور کافی نالج ملی ہوگی آپ لوگوں کو جہاں تک سمجھ میں آتا ہے. اور آپ لوگوں نے ویڈیو دیکھا تھا پہلے, فرسٹ ٹائم میرے ساتھ دیکھ رہے ہیں تو یہ بھی مجھے بتائیے گا, اور کہاں سے ویڈیو دیکھ رہے ہیں یہ اوشیہ بتانا, ٹھیک ہے, اور کس دیش سے ہیں. باقی ویڈیو کمال کا تھا, بہت بات جو ہے سائنٹیفک تھی کہ آپ کیا کر رہے ہیں, سب کچھ اپنے آپ ہو رہا ہے اور وہ اپنے آپ گاڈ کے تھرو ہی ہو رہا ہے, بھگوان کے تھرو ہی ہو رہا ہے نا. دل آپ کا دھڑک رہا ہے, آپ دھڑکا نہیں رہے ہیں, اپنے آپ دھڑک رہا ہے. سانسیں اپنے آپ چل رہی ہیں, آپ چلا نہیں رہے ہیں. یہ سب چیزیں خود ہو رہی ہیں, ارتھ روٹیٹ کر رہی ہے, آپ کرا نہیں رہے ہیں. تو کئی چیزوں کا کنٹرول آپ کے ہاتھوں میں نہیں ہے, وہ چیزیں نیچرلی ہو ہی رہی ہیں. تو فار شیور ہم سے اونچی ایک پاور ہے جو کہ ایک ہی ہے, جسے ہم لارڈ کرشنا کہتے ہیں یا لارڈ راما کہتے ہیں یا شیوا کہتے ہیں. وہ ایک ہی ہیں, ٹھیک ہے نا. شکتی بھی ایک ہی ہے, ٹھیک ہے. تو وہیں سے سب کچھ چل رہا ہے. اور یہ تھا ویڈیو پورا آپ نے دیکھا, ٹھیک ہے. اور جو ہے کل ملا کر کے آپ کو ایک آئیڈیا مل جانا چاہیے کہ ویڈیو میں بات کس چیز کی ہو رہی ہے. یہ آوشک نہیں ہوتا کہ پورا لمبا ویڈیو دیکھا جائے. اتنی ہی ویڈیو سے آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ کیا یہاں پر کہنا چاہ رہا ہے, کتنی نالج آپ نے گین کری, ٹھیک ہے. تو بہت اچھا مزیدار ویڈیو تھا. ایسے ہی اور ویڈیوز آپ مجھے سجیسٹ کریں کمنٹ سیکشن میں, اور ویڈیو کو پورا دیکھا کریں. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیں, تاکہ نیکسٹ ویڈیو جو میری آنے والی ہے وہ آپ کو مل پائے. اور اب لگاتار ویڈیوز آنی ہے ایک کے بعد ایک. تو چلتا ہوں اور ملوں گا نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر, بائے بائے. بھارت ماتا کی جے, وندے ماترم, جے سیا رام.